इमरान खान साहब के दौर में भी एक स्कैंडल आया बड़ा, जिसके लिए बाकायदा JIT बनी और फिर उसकी रिपोर्ट कैबिनेट के अप्रूवल के बाद पब्लिश भी की गई, नाम भी सबके सामने आ गए, लेकिन ये स्कैंडल आज तक हल नहीं हो सका। और हर साल ये मामला सामने आता है कि पहले एक्सपोर्ट कर दी जाती है और उसके बाद फिर इंपोर्ट के लिए टेंडर जारी किया जाता है। लेकिन सेठी साहब, अब की बार IMF आड़े आया। IMF ने बाकायदा एहतजाज के रिजर्वेशंस का इजहार किया कि आपने जो हमारी लगाई गई शराइत है उनकी खिलाफ वर्जी की है। तो अब एक कमेटी वज़ीर आज़म ने बना दी है जो 30 दिन, यानी इतना लंबा अरसा 30 दिन का दिया गया, वो अपनी सिफारिशात पेश करेगी कि इस शोबे को कैसे ठीक किया जा सकता है। तो इसके लिए अब कुछ सजेशंस ऐसे हैं कि इसको डीरेगुलेट कर दिया जाए, इसे हुकूमत की जो मुदाखलत है उससे बिल्कुल आज़ाद कर देना चाहिए। फवाद हसन फवाद साहब जो मुस्लिम लीग नून के एक अहम रहनुमा भी हैं और गुज़श्ता दौरे हुकूमत में वज़ीर भी रहे, उन्होंने भी अपनी ट्वीट में निशाना बनाया क्रिटिसिज्म का हुकूमत की पॉलिसी को। तो कैसे ये स्कैंडल से जान छूट सकती है? नहीं छूट सकती। जो हुकूमत भी आएगी इससे जान नहीं छुटा सकती। उसकी वजह यह है कि हर पार्टी के जो लीडर्स हैं, एक्सेप्ट फॉर इमरान खान, मगर उसके भी बाकी लीडर्स जो बड़े लोग हैं, दे आर ऑल शुगर मिल ओनर्स। इट्स द बिगेस्ट सोर्स ऑफ इनकम फॉर दीज पीपल। और ये 8-9 ग्रुप्स हैं और हर सियासी जमात, हर बड़ी फैमिली इज रिप्रेजेंटेड। और ये शुगर मिल का जो सारा चक्कर ही है कि इसीलिए इजाजत दी गई थी ताकि ये लोग पैसे बनाएं और फिर ये इन्वेस्टमेंट करें अपनी सियासत में, और फिर इस शुगर मिल की जो सोर्स ऑफ इनकम है इसको बरकरार रखें। इट इज द सिंगल लार्जेस्ट सोर्स ऑफ इनकम फॉर पॉलिटिशियंस। हर पॉलिटिशियन जिसके पास शुगर मिल है, वो बिजनेसमैन भी है और पॉलिटिशियन भी है। आप गिन लें, किसी फैमिली का नाम ले लें, आप किसी सीनियर लीडर का नाम ले लें, दे ऑल हैव शुगर मिल्स। और एक जमाना तो था कि लोन भी पाकिस्तानी बैंक्स देते थे शुगर मिल लगाने के लिए, और शुगर मिल की जो मशीनरी है वो भी पाकिस्तान में बनती थी, और सारे जो पैसे थे वो भी कुछ कच्चे में होते थे और कुछ पक्के में होते थे। वो अभी मैं पढ़ रहा था कहीं कि अगर सिर्फ शुगर मिल की प्रॉफिट्स को सही तरीके से जज कर लिया जाए और टैक्स कर लिया जाए तो आपका जो सारा फिस्कल डिफिसिट है ये उड़ जाएगा। तो इसलिए आई थिंक कोई गवर्नमेंट, कोई प्राइम मिनिस्टर शुगर मिल के जो ओनर्स हैं उनको टेक ऑन नहीं कर सकता। अब फॉर एग्जांपल शुगर मिल जो एसोसिएशन है उसके जो प्रेसिडेंट साहब हैं वो पीपल्स पार्टी के मेंबर है। ही इज द वन हु इज इन चार्ज ऑफ द होल शुगर मिल एसोसिएशन एंड सो ऑन। तो ये सारी सियासत है, और अगर आपका ख्याल है कि इसको मसला हल हो जाएगा तो ये नहीं होगा। मैं क्या कहूँ। तो IMF के एतराज का क्या होगा, उसको कैसे दूर किया? IMF ने एतराज यही किया कि आपने क्यों इजाजत दे दी इंपोर्ट की विदाउट ड्यूटीज और एक्सपोर्ट की सब्सिडी क्यों दे रहे हैं आप। वो सही कह रहा है। देखिए ना, अगर वो बंद कर दें तो फिर इनको पैसे नहीं बनेंगे ना। अब ये जो सारा है कि हम डीरेगुलेट कर देते हैं जी बिल्कुल कोई डीरेगुलेशन नहीं होनी। जब तक सब्सिडी देंगे शुगर मिल वालों को, और जब तक ये इंपोर्ट और एक्सपोर्ट चलती रहेगी इस तरीके के साथ, ये मसला हल नहीं होगा। आपको पता होना चाहिए गवर्नमेंट को कि कितने शुगर प्रोड्यूस हो रही है, कितनी डिमांड है, क्या जरूरत है इंपोर्ट करने की, यानी दे डोंट हैव अ हैंडल ऑन इट। कैबिनेट में लोग बैठे हुए हैं जो शुगर मिल ओनर्स हैं, या अलायंस पार्टनर्स हैं जो शुगर मिल ओनर्स हैं। तो ये आप देखिए, मैं एक बात बताऊं आपको, ये व्हीट का और शुगर का जो इशू है ये मैं आपको बताता हूँ। जो मेन इशू है, मेन ये है कि शुगर केन जो है वो फार्मर उगाता है, गंदम जो है वो फार्मर करता है। अब फार्मर ये चाहेगा कि भाई मुझे अच्छे कीमतें मिले जब मैं बेचते जाऊं। फिर अगर अच्छी कीमत मिलेगी अपने गंदम की या अपनी शुगर जो मैं गन्ना लगाता हूं और जो शुगर रॉ शुगर बनाता हूं निकालता हूं, तो फिर मैं उगाऊंगा। अगर अच्छी कीमत नहीं मिलेगी तो मैं क्यों उगाऊं? मैं कॉटन उगा सकता हूं, मैं और भी कुछ कर सकता हूं जी। तो होता ये है कि ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, ऑल ओवर द वर्ल्ड दो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स होती हैं। एक ये कि फार्मर जो है वो कहता है मुझे हाई से हाई प्राइस मिले, उसकी इनकम है। मगर जो शहरी लोग हैं जो वो इस्तेमाल करते हैं उनकी प्रोडक्शन, गंदम हो जाए, शुगर हो जाए, वो कहते हैं हमें सस्ती से सस्ती मिले। इसे इकोनॉमिक्स के अंदर कहते हैं सीजर्स क्राइसिस,
کہ ایک سیزر جو ہے وہ کہتی ہے زیادہ اور دوسری سیزر جو ہے کہتی ہے وہ کم. اچھا. مزدور طبقہ، شہری لوگ تو کہتے ہیں گندم سستی ملنی چاہیے. جو لوگ پروڈیوس کرتے ہیں وہ کہتے ہیں مہنگی بیچیں گے ہم. تو یہ جو ساری دنیا میں ایسے ہے کہ ایگریکلچرل پروڈکٹس کو سبسڈی بھی دی جاتی ہے. سبسڈی مراد یہ ہے کہ شہروں کے اندر جو لوگ کنزیوم کرتے ہیں ان کے لیے قیمتیں لو رکھی جاتی ہیں اور جو لوگ بیچتے ہیں ان کے لیے قیمتیں تھوڑی ہائی رکھی جاتی ہیں. ٹھیک. اور باقی جو خسارہ جو ہوتا ہے وہ پھر گورنمنٹ فلفل کرتی ہے. اگر فری مارکیٹ کر دیں آپ تو فری مارکیٹ کے اندر تو نہ فارمر کو کچھ ملے گا کیونکہ وہ جو خریدنے والے ہیں مڈل مین جو ہے یا ہولڈرز جو ہیں وہ کنٹرول کر لیں گے سارا کچھ پرائسز کو. اور اسی طریقے کے ساتھ جو شہری لوگ ہیں ان کو بھی سستی چیز نہیں ملے گی، ان کے لیے بھی شارٹیجز کریٹ کی جائیں گی اینڈ سو آن. تو یہ ڈی ریگولیشن والا فارمولا جو ہے نا یہ اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ورک. تو ویٹ کے اوپر جو اپلائی کیا وہ کام کر گیا؟ ویٹ کے اوپر اگر یہ اپلائی کیا گیا تو نہیں، ابھی ویٹ میں آپ دیکھیں نا کتنا رونا دھونا ہے فارمر کا. فارمر بہت رو رہا ہے، فارمر پس گیا ہے. فارمر کہہ رہا ہے کہ ہمیں تو یہ نہیں پتا کہ اب ہمیں قیمت کیا ملے گی کیا نہیں ملے گی. کچھ لوگوں نے تو چھوڑ دی ہے، گندم اگائی نہیں اس سال. انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں کریں گے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہمارے ساتھ ہوگا کیا. تو اس لیے اور یہ جو کیونکہ گورنمنٹ کے پاس یہ رائٹ ہے کہ میں امپورٹ کروں یا ایکسپورٹ کروں تو وہ بھی، اور انہوں نے پوری کارپوریشن بنائی ہوئی ہیں، ٹریڈنگ کارپوریشن پاکستان فلانا ڈگڑا، پھر یہ کہ جی اتنے سٹاکس جو ہیں وہ ریزروز میں رکھنے ہیں ہم نے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک سیکنڈ میں ڈی ریگولیٹ نہیں ہو سکتی. اور اگر ڈی ریگولیٹ بھی ہوتی ہے تو پھر یو ہیو ٹو بی الرٹ. شوگر کے لیے اور ویٹ کے لیے تو اسپیشلی منسٹریز آپ کو فل ٹائم کام کرتی ہے مانیٹر کرنے کے لیے تاکہ فارمر کو بھی اچھی قیمت مل جائے اور جو لوگ خریدنے والے ہیں ان کو بھی کم قیمت ملے. اور جو بیٹ میں جو ایشو ہے وہ یا امپورٹ یا ایکسپورٹ کے ذریعے یا سبسڈی کے ذریعے اس کو کور کیا جائے. مگر یہ ہوتا نہیں ہے اس لیے بیکاز دا مین کنسرن ان دس انڈسٹری از شوگر مل اونرز. فارمر نہیں، شوگر مل اونرز دے شوڈ میک اے بگ پروفٹ. آپ کو نہیں پتا ہاؤ مچ پروفٹ ایوریج شوگر مل میکس. اور میرے گلے پڑ جائیں گے اگر میں نے کوئی ذکر کر دیا، بہت سے اور لوگ کر رہے ہیں. سو وی نو واٹس گوئنگ آن. بٹ یہ کمیٹی اٹس ناٹ گوئنگ ٹو کم ٹو اینی کنکلوژن. ایسے ہی چلے گا، ہر سال یہ کرائسس ہوگی، ہر سال میڈیا رونا دھونا کرے گا اور ہر سال کبھی امپورٹ ہو جائے گی جب نہیں ہونی چاہیے، کبھی ایکسپورٹ ہو جائے گی جب نہیں ہونی چاہیے. یہ کیا بات ہوئی کہ جی ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے امپورٹ کتنی کرنی ہے اور ایکسپورٹ کتنی کرنی ہے. کوئی پریشر پڑتا ہے تو اجازت دے دیتے ہیں امپورٹ کی، پریشر پڑتا ہے تو ایکسپورٹ کی اجازت دے دیتے ہیں اینڈ سو آن. لیکن اس پریشر کے بعد ہی ٹینڈر مختصر کیا گیا. پہلے 3 لاکھ ٹن کا ٹینڈر جاری کیا گیا، پھر اسے واپس لے کر 50,000 ٹن کا اب کر دیا گیا. یہ اسی پریشر پر IMF کے پریشر پر کیا گیا، مارکیٹ نیڈ کو نہیں دیکھا گیا. نہیں، یہ IMF کا پریشر یہ نہیں ہے کہ آپ 50 کریں یا 75 کریں یا 3 لاکھ کریں. IMF کہتی ہے جو بھی آپ کریں گے، ہم نے رولز بنا دیے ہیں، یہ امپورٹ ڈیوٹی ہے یہ ہوگی، یہ سبسڈی نہیں ملے گی ایکسپورٹ کے اوپر، یہ امپورٹ کے اوپر یہ ڈیوٹیز لگیں گی. اب یہ کرتے کیا، امپورٹ کے اوپر وہ ڈیوٹیاں ہٹا دیتے ہیں تاکہ جو لوگ امپورٹ کر رہے ہو 4 پیسے ٹھیک ٹھاک بنا لیں. اگر ڈیوٹیاں لگاتے ہیں تو وہ بکے گی نہیں ان کی. اگر وہ بکے گی نہیں تو قیمت بڑھانی پڑے گی ان کو. شوگر کی قیمت بڑھائیں گے تو پھر مسئلہ بن جائے گا، شور پڑ جائے گا. تو یہ اس قسم کی چیزیں ہیں. یہ ایک پالیسی جو ہے نا وہ بنتی اس لیے نہیں ہے بیکاز دیر آر سو مینی اسٹرانگ پاورفل ویسٹڈ انٹرسٹ جو چاہتے ہیں ایسے ہی چلے. ٹھیک ہے، وہی بات کہ چھری گرے خربوزے پر یا خربوزہ چھری پر، دونوں صورتوں میں پستہ یا کٹتا خربوزہ ہی ہے. تو عوام کے لیے ہی ہر سال قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. اسکینڈل کے آنے کے بعد 20-30 روپے شوگر کی قیمت، چینی کی قیمت بڑھ جاتی ہے. ظاہر ہے جو عوام پے کرتے ہیں. اگر ٹیکس IMF لگوائے گا تب بھی عوام بھرے گی، اور اگر شارٹیج ہوتی ہے تو تب بھی مہنگی چینی عوام ہی خریدیں گے. ہے سارا کا قضیہ چینی کا.